बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उमर फारूक एंड यू आर वाचिंग करंट अफेयर्स विद उमर फारूक। नाज़रीन, जो टॉपिक आज आपके साथ डिस्कस करना है वो है नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से। और हुकूमत ने एक चीज़ ठान ली है कि उन्होंने नैब को अब ताला लगाना ही लगाना है अपने केसेस को ख़त्म करके। सबसे पहले मैं बात करूँगा नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से कि मियाँ साहब की, बड़े मियाँ साहब की वापसी तकरीबन करीब हो गई है। अब आप इनकी प्लानिंग देखें, क्या हो क्या रहा है। एक एक करके ये अपने ऊपर से केसेस खत्म करवाते जा रहे हैं और मियां साहब की वापसी की राह हमवार करते जा रहे हैं। पहले शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज, मरियम, अब इनके ये 8 महीने के सारे पिछले प्लान देख रहे हैं। अल्लाह के हुक्म से अवाम के लिए तो रिलीफ ना होने के बराबर है, बल्कि है ही नहीं। आप इनकी हालत ये देखें कि सैलाब के फ्लड रिलीफ फंड में अवाम से जिन्होंने अपील की थी, वहां पर लोगों ने पैसे तक जमा कराने ये जरूरी नहीं समझे कि ये हमारा पैसा सही जगह पे लग जाएगा। तो इन्होंने सबसे ज्यादा जो वर्किंग किया वो किया इन्होंने अपने केसेस के ऊपर कि अगर इमरान खान रह जाता अपनी हुकूमत में तो वो हमें तो छोड़ता ना। इन्होंने एक एक करके इस केसेस को खत्म करना शुरू किया है एक बंदे के ऊपर। और यहां तक कि मैं खबरें सुन रहा था नाज़रीन, मेन स्ट्रीम मीडिया ये बता रहा है कि नैब ने किसी किस्म की मरियम और सफदर साहब के ऊपर किसी किस्म की बरीयत के खिलाफ जाने का फैसला ही नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं, हम नहीं जाएंगे। ये आए इसलिए थे। हर व्लॉग में एक ही बात क्यों कही जाती है कि इनका जो एजेंडा था वो महंगाई नहीं था। ये जो हमें बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे थे, खैर अवाम बनी कोई नहीं, क्योंकि इनके साथ अवाम निकली ही नहीं थी। अगर इन्हें सपोर्ट ना होती तो ये तो हुकूमत में ना होते। अब इन्होंने उस वक्त महंगाई मार्च की आड़ में जो काम किए कि हाल दवाई डाल रखी कि हाँ जी ये देखें महंगाई है, ये महंगाई आप देख रहे हैं अब आपके सामने है। इन्होंने सबसे ज्यादा जो वर्किंग किया नासिन वो अपने केसेस के ऊपर है। कि जो इनकी परफॉर्मेंस है, अभी मैं देख रहा था कि राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर भी जो केसेस है नैप में असासों के, वो भी इन्होंने खत्म करवा लिए हैं, वो भी बरी हो गए हैं। सब फाइलें बंद अल्लाह के हुक्म से। आप लूट मार का बाजार, बिल्कुल आपको लाइसेंस दिया जाएगा कि आप जो मर्जी करें। इस मुल्क में नैब आपको पूछ ही नहीं सकती, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने जब ये नैब अपने दौर में 98 99 में बनाई थी और वही इनके गले पड़ गई। इन्होंने बनाई थी पीपल्स पार्टी के लिए, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के लिए, आसफ अली जरदारी साहब के लिए। आज जो इनके फ्रंट पे जो इनको लीड कर रहे हैं ना, ये सब कुछ उन्हीं के लिए था। आज देखें ये सब बिल्कुल एक हो गए, एक प्लेटफॉर्म के ऊपर, मुल्क के लिए नहीं, अपने केसेस को खत्म करवाने के लिए एक हो गए। अब इन्होंने आखिरी बंदा जो लेके आना नाज़रीन वो है नवाज शरीफ साहब। आप खबरों में देख लें, तमाम कानूनी पेचीदगियां जी खत्म की जा रही है नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से। झूठ बोल के गए थे और ये सच है कि वो झूठ बोल के गए थे। क्या कि मेरी तबीयत खराब है। जो बंदा यूरोप के टूर पे जा रहा है, जो बंदा होटलों पे बैठ के पिज्जे खा रहा है, जो बंदा आइसक्रीमें खा रहा है, कॉफी शॉप पे जा रहा है, जो बंदा सियासी एक्टिविटी कर रहा है, लाइव वहां से खताब करता है पाकिस्तान में अपने कारकुनान से, वो बंदा बीमार है? नो, नो, इम्पॉसिबल। वो बिल्कुल ठीक है, उसको कोई मसला नहीं था, सिर्फ और सिर्फ जाने का बहाना था। बेटी के लिए भी और बाप के लिए भी, हर बंदे के लिए। पहले इनको जाने की जल्दी थी, हमें यहाँ से निकाल दें, अब वापसी की जल्दी है। अब हम जनाब हमजा शहबाज साहब के बाद सलमान शहबाज साहब की भी बड़े अच्छे तरीके से इस्तकबाल हुआ है। उनको हार पहनाए गए हैं कि आप पाकिस्तान की अदालतों को मफरूर थे, आप मुजरिम थे, लिहाजा अब आपको वापसी इसी तरह करवाई जा रही है। उनकी 14 दिन की जमानत अब जो है वो हो गई है, लिहाजा वो पाकिस्तान में 14 दिन तक उन्हें कोई गिरफ्तार नहीं कर सकता। गिरफ्तार किसने करना है? फेडरल गवर्नमेंट ने करना था। अभी वहीं पे रहेंगे। पंजाब में तो शायद मुमकिन नहीं अभी है ना, क्योंकि वहां पर पीटीए की हुकूमत है, लिहाजा अभी वो इस्लामाबाद में स्टे करेंगे अपने अच्छी तरह केसेस खत्म करवा के, लॉन्ड्री करवा के अपने आप को। और मोहतरम हैरान उनके ऊपर कि फरमा रहे थे अदालतों के बाहर, वो जनाब अता तारड़ साहब जो इनके पीए, जाती घर के पीए हैं, वो पीछे खड़े हुए थे और ये फरमा रहे थे सलमान साहब कि इमरान साहब घड़ी का हिसाब दें, खुदा का खौफ है यार। और कोई बात तुम लोगों के पास नहीं है अवाम को बताने के लिए। इमरान साहब की घड़ी, जो बंदा एयरपोर्ट से उतरता है वो ये ज़हन बना के आता है, जो बंदा आता है तुम्हारे जो ताया जी हैं उन्होंने BMW इशू करवा ली थी, गाड़ियां इशू करवा ली, तुम लोग खजाना खाली कर गए तोशा खाना से, अवाम को आपने पता तक नहीं लगने दिया। अब अगर सोशल मीडिया का दौर ना होता और इमरान खान साहब इन अवाम को अवेयर ना करते, हमें तो पता ही नहीं चलना था कि आप दोनों पार्टियां आपस में कर क्या रही हैं। लिहाजा हमजा शहबाज के बाद सलमान शहबाज साहब के लिए भी राह हमवार हो की है। इस कौम को ये मुजरिम भी मुबारक हो। और
اب اگلی باری جیسے میں کہہ رہا ہوں بڑے میاں صاحب کی ہے، بڑے میاں صاحب کے آنے کا انتظار ہو رہا ہے، بڑے پرجوش طریقے سے سارے کیسز ختم کیے جائیں گے، سب ختم کر کے انہیں لایا جائے گا، انہیں لانچ کیا جائے گا۔ اور ناظرین یاد رکھیں، جب تک بڑے میاں صاحب پاکستان میں نہیں آ جاتے، وفاقی حکومت الیکشن کا اعلان کبھی نہیں کرے گی۔ کیوں؟ کیونکہ آخری پتہ ان کے پاس بڑے میاں صاحب ہیں کمپین کرنے کے لیے، مریم ہے ان کے پاس کمپین کرنے کے لیے، ان کے پاس یہ آخری نون لیگ کے پاس ایک پتہ رہ گیا کہ جب تک بڑے میاں صاحب نہیں آتے، ان کو یقین ہو گیا ہم الیکشن نہیں جیتیں گے۔ محسن شاہ نواز رانجھا صاحب نے بھی جب انہوں نے بائی الیکشن میں وہ ہار گئے تھے یہ نون لیگ والے، تو انہوں نے کہا تھا بڑے میاں صاحب آئیں گے تو ہی ہم الیکشن جیت سکتے ہیں، اب ہم الیکشن نہیں جیت سکتے۔ تو یہ بات سچ ثابت ہو رہی ہے کہ اب نون لیگ والے میاں صاحب کا انتظار کر رہے ہیں، انہیں جتنی جلدی ہو رہا ہے لانڈری کروا رہے ہیں۔ ویسے ان کی لانڈری میں علیم خان صاحب گئے، وہ بھی بالکل نیٹ اینڈ کلین ہو گئے، جنہیں یہ چینی چور کہتے تھے، جنہیں یہ اے ٹی ایم مشینیں کہتے تھے، اب ان کے لیے وہ ایسے ہیں جیسے گھی شکر ہے۔ آپ ان کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھ لیں، ایک دوسرے کو گلے لگا رہے ہیں، گھروں میں جا رہے ہیں، ان کی کوئی زبان ہے؟ ان کا کوئی ایمان ہے؟ مین ایک گھنٹے میں وہ بندے جو چور چکے تھے، وہ چینی چور تھے، وہ اے ٹی ایم مشینیں تھی، نا آپ کی زبان میں کیا ہے؟ عوام کو آپ ایک دن کہتے ہیں یہ چور ہے، دوسرے دن آپ ان کے گھر چلے جاتے ہیں، آپ جا کے ان سے گلے مل رہے ہوتے ہیں۔ آپ کی بندہ کس بات پہ اعتبار کرے کہ آپ پہلے جھوٹ بول رہے تھے یا اب سچ بول رہے ہیں؟ اب آپ کے لیے چینی چور، اب آپ کے پاس حکومت ہے، اگر یہ چینی چور تھے جہانگیر ترین صاحب یا علیم خان صاحب نیب وانٹڈ تھے، اب آپ ان کے اوپر کیس کیوں نہیں کر رہے؟ اب آپ انہیں پکڑتے کیوں نہیں چینی چوروں کو؟ اب آپ کو کیا مسئلہ ہو گیا؟ کیوں؟ کیونکہ یہ اب آپ کے ساتھ ہیں، لہٰذا ان کے لیے قانون بالکل ڈیفرنٹ ہے۔ بڑے میاں صاحب کا انتظار ہو رہا ہے اس سارے کام کے اوپر۔ نیب کو بند کرنے کے لیے ناظرین انہوں نے پوری تیاری کر لی ہے، بس آخری مراحل میں سانس لے رہی ہے نیب ہمارے ملک میں، اور یہ نیب بند ہونے والی ہے، ہر کیس بند۔ جو آپ دیکھتے ہیں جس بندے کے اوپر بھی کیس ہے ہمارے پولیٹیشنز کے اوپر، سب کیس بند ہوتے جا رہے ہیں۔ اب نیب ہمارے لیے ایک ڈمی ادارہ رہ گیا ہے، اس کا کوئی وجود نہیں ہوگا۔ کچھ ٹائم کے بعد، کچھ مہینوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ نیب کچھ بھی نہیں ہوگا۔ سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے نیب ترامیم کے حوالے سے، ساری بات ہے سپریم کورٹ نے آنریبل ججز نے پہلے ہیرنگ کرنی ہے، اس کے ایویڈنس لینے ہیں، پھر ہی کوئی فیصلہ کرنا ہے۔ مگر یہ جو کھلا لائسنس ترمیم کر کے دیے گئے، یہ تو سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے کہ آپ نے جو ترمیم کیا اس میں سے آدھی اسمبلی تو حاضر ہی نہیں تھی، اسمبلی حاضر نہیں، آپ نے جلد بازی میں یہ قانون پاس کیے، اور جو قانون پاس کیے جنہوں نے کیے سب سے زیادہ فائدہ انہی کو ہی ہے، لہٰذا سب سے زیادہ جو فائدہ ہوا ہے وہ سب کو پتہ ہے انہی کے پاس ہے۔ اس ملک میں عمران خان صاحب صحیح فرماتے تھے کہ چھوٹے چور کو سزا ہو سکتی ہے، بڑے چور کو سزا ممکن ہی نہیں، کیونکہ وہ بڑا آدمی ہے، وہ بڑی گاڑی میں آتا ہے، اس کے پاس بڑا گھر ہے، اس کے پاس کافی زیادہ دولت ہے، لہذا اس کے لیے قانون کچھ بھی نہیں ہے۔ چپاٹے مارتا ہوا شہباز سلمان صاحب اترا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ لے میں آ گیا، جو میرا کرنا ہے کر لیں، آپ یہی میں ہوں۔ یہ بیمار تھے، ان کے اوپر جعلی کیسز سے، یہ ان کے اوپر ماڈل ٹاؤن کا واقعہ ہو گیا، یہ کہتے ہیں ہمارے اوپر جھوٹے کیس سے۔ ہر کیس جو ان کے اوپر سیاستدانوں کے اوپر ہو جائے نا وہ جھوٹا ہے، وہ خواہ کسی بھی پارٹی کا ہو، وہ پی ٹی آئی کا ہو، وہ نون لیگ کا ہو، وہ پیپلز پارٹی کا ہو، ایکس وائی زی کا ہو، یہ سارا کچھ ان کے لیے جھوٹ ہے۔ ان ہم کہتے ہیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن جسے ہم کہتے ہیں، اس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ عوام ان کا منہ تکتی پھر رہی ہے، ہم مہنگائی کی چکی میں پستے ہوئے جا رہے ہیں، ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے اس ملک کا۔ یہ یاد رکھیے گا، میں نے، آپ نے اور ہماری اولادوں نے یہاں رہنا ہے، ان کی اولادوں نے یہاں نہیں رہنا۔ آپ کسی کو، ہم سب اپنے عقل سے سوچیں کہ ہم نے آنے والے دنوں میں کس کا انتخاب کرنا ہے، ان لوگوں کا کہ جنہوں نے یہاں رہنا ہے، اور یا وہ جو یہاں رہ نہیں سکتے، صرف آئیں گے وائس رائے کی طرح حکومت کریں گے اور چلے جائیں گے۔ لیکن اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔